दोस्तों, मन के खेल भी बड़े निराले होते हैं। मन को समझना किसी गायब धागे को खोलने जैसा है। नहीं हम अपने मन को समझा पाते हैं, न ही दूसरों के मन को समझ पाते हैं। जबकि हमारे आसपास हर दिन, हर पल मन के खेल खेले जा रहे हैं, जो कभी अनजाने में, कभी जानबूझकर आपके अजीज, आपके दोस्त, आपकी फैमिली के मेंबर, यहाँ तक कि एड एजेंसियाँ भी किसी न किसी तरह से आपके ख़यालात, आपके जज्बात और आपके फ़ैसलों को मुतासिर करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या आपने कभी ये सोचा है कि कैसे एक छोटी सी तारीफ़ भी आपको किसी के लिए अच्छा महसूस करा सकती है, या कैसे एक छोटी सी गलती को बढ़ा चढ़ा कर पेश करने से आप खुद को ज़िम्मेदार महसूस करते हैं। यही है हेर-फेर का करिश्मा। वो अनजान, अनदेखे धागे जो आपके मन को अपनी तरफ खींचते हैं। आपने कभी गौर किया है कि कुछ लोग इतनी आसानी से दूसरों को अपनी उँगलियों पर कैसे नचाते हैं? क्या आपने कभी महसूस किया है कि आप किसी ऐसे जाल में फंसे हैं जिससे निकलना नामुमकिन सा लगता है? या शायद आपने खुद में ऐसी पोशीदा ताकत महसूस की है जिसे आप समझ नहीं पा रहे हैं और जिसका सही इस्तेमाल करना नहीं जानते। तो आइए आपके अंदर की ताकत को जगाने और दुनिया को एक नए नज़रिए से देखने का ये पैगाम है। और मैं ये बातें साइकोलॉजी के मशहूर किताब माइंड गेम्स द डुअल फैक्ट्स ऑफ मैनिपुलेशन एंड डार्क साइकोलॉजी के हवाले से दे रहा हूँ। ये मसला एक सिक्के के दो पहलू की तरह है। जैसा कि सुन के लगता है, डार्क साइकोलॉजी क्या सिर्फ बुराई है? क्या हेर फेर यानी मैनिपुलेशन हमेशा तबाहकुन होता है? या क्या इनके अंदर भी कोई ऐसा राज छिपा है जो हमें बेहतर, मजबूत और ज़्यादा होशियार इंसान बना सकता है? ये बातें आपको कमज़ोर बनाने के लिए नहीं, बल्कि आपको ताकत देने के लिए हैं। या आपको दूसरों को धोखा देना या उनसे फ़ायदा उठाना सिखाने के लिए नहीं है, बल्कि आपको दूसरों के धोखे या हेर फेर से ख़ुद को बचाने के लिए तैयार करती हैं। यह आपको अपने मन के खेल का मास्टर बनाने के लिए हैं, न कि दूसरों का मोहरा बनने के लिए। ये बातें उन गायब धागों को उजागर करती हैं। ये आपको सिखाती हैं कि गैस लाइटिंग क्या है, इमोशनल ब्लैकमेल कैसे काम करता है, और कैसे लोग आपके डर या कमज़ोरी का फ़ायदा उठा सकते हैं। ये कोई डरावनी कहानी नहीं, बल्कि ये आपको अलर्ट करता है, आपको होशियार करता है। डार्क साइकोलॉजी पावर है या डिस्ट्रैक्शन? क्योंकि बात सिर्फ हेर फेर तक ही महदूद नहीं है। यहाँ हम बात करेंगे उन अंधेरे साइकोलॉजी की, इंसानी मन के उन पहलुओं की जो ताकत, काबू और उसके असर की गहरी ख्वाहिश से जुड़े हैं। क्या ये सिर्फ शैतानी है, या क्या इसमें कुछ ऐसा भी है जो हमें इंसानी नफ्सियात की गहराई को समझने में मदद करता है? ये डार्क साइकोलॉजी हमें उन इंसानी नफ्सियात से आगाह कराता है जो दूसरों को अपने ख्वाहिश के मुताबिक चलाने की कोशिश करते हैं। ये हमें बताता है कि कैसे कुछ लोग अपने जज्बात को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करके, दूसरों के ख्यालात में हेर फेर करके अपने मकसद में कामयाब होते हैं। सवाल उठता है कि ये जानना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जब आप इन तरीक़ों को पहचान जाते हैं तो आप उनके असर से ख़ुद को बचा सकते हैं। जब आप ये समझ लेते हैं कि कोई शख्स कैसे सोचता है, तो आप उसकी अगली चाल का अंदाज़ा लगा सकते हैं। हमारा मकसद आपको मैनिपुलेटर बनाने का नहीं, हमारा मकसद आपको एक ऐसे जाबाज में तब्दील करना है जिसके पास अपनी ज़हनी हिफाजत के लिए एक मजबूत ढाल हो। ये इल्म आपको भेड़ की खाल में छुपे भेड़ियों को पहचानने की समझ देता है, और अपनी ज़हनी हिफाजत के लिए इल्म की तलवार हो। अपने जज्बात, अपनी इमोशन, अपनी कमज़ोरियाँ और अपनी ताकत को कैसे पहचानें, कैसे ना कहना सीखें, और दूसरों के जज्बात और ख़यालात को कैसे पढ़ें, लेकिन उन पर हावी ना होने दें। किसी भी बात को आंखें मूंद कर कबूल न करें। हर हालात पर गौर करें। अपने अंदर की आवाज़ को कैसे सुनें, जो अक्सर ख़तरे का सिग्नल देती है। जब आप अंधेरे को समझते हैं, तभी आप रोशनी की कीमत का अंदाज़ा कर पाते हैं। ये बातें आपको डराने के लिए नहीं, बल्कि आपको आज़ाद करने के लिए हैं, क्योंकि इल्म एक ताकत है
اور ہر طاقت کے ساتھ ایک بڑی ذمہ داری بھی آتی ہے۔ یہ باتیں آپ کو ایک ہتھیار نہیں دیتی بلکہ ایک آئینہ دیتی ہیں جس میں آپ انسانی نفسیات کے دونوں پہلوؤں کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس علم کا استعمال دوسروں کو نقصان پہنچانے کے لیے نہیں بلکہ خود کو اور اپنے عزیزوں کو محفوظ رکھنے کے لیے ہونا چاہیے۔ اس کا استعمال بہتر طریقے سے دنیا کو سمجھنے کے لیے ہونا چاہیے تاکہ آپ بہتر اور مضبوط رشتے بنا سکیں۔ کیا آپ اپنی باتوں کو پر اثر بنانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ ان چھپے ہوئے اشاروں کو سمجھنا چاہتے ہیں جو لوگ آپ کو دے رہے ہیں؟ کیا آپ ایک ایسا انسان بننا چاہتے ہیں جسے کوئی آسانی سے بے وقوف نہ بنا سکے؟ تو اس کتاب کی باتیں آپ کے لیے ہیں جناب۔ من کے کھیل کے کھلاڑی بنے، کسی کے مہرے نہیں، کیونکہ یہ دنیا ایک اسٹیج ہے اور ہم سب اس کے اداکار۔ لیکن اس کھیل کو کون کنٹرول کرتا ہے؟ کیا آپ صرف ایک مہرے ہیں جسے کوئی اور اپنی چالوں سے چلا رہا ہے، یا آپ شطرنج کے کھیل کے وہ ماسٹر ہیں جو ہر چال کو سمجھتے ہوئے اپنی جیت کی پلاننگ کر رہے ہیں؟ تو اس کھیل میں اپنے من پر کنٹرول دوسروں سے پہلے کرنا ہوگا، اس سے پہلے کہ آپ کسی اور کے من کے کھیل کو سمجھ سکیں۔ آپ کو اپنے من کے کھیل کو سمجھنا ہوگا۔ کیا آپ اپنے جذبات کو کنٹرول کرتے ہیں یا وہ آپ کو کنٹرول کرتا ہے؟ کیا آپ اپنی کمزوریوں کو جانتے ہیں یا وہ اندھیرے میں چھپی ہوئی ہیں جس کا فائدہ کوئی اور اٹھا سکتا ہے؟ تو اپنی کمزوریوں کو پہچانیں، اپنے جذباتی ٹریگرز کو سمجھیں اور اپنی اندرونی ڈائلاگز کو پازیٹیو اور پاورفل بنائیں۔ جو انسان خود پر قابو پا لیتا ہے اسے کوئی اور آسانی سے ہرا نہیں سکتا۔ یہ باتیں آپ کو جذباتی طور سے مضبوط بناتی ہے تاکہ جب کوئی آپ سے کھیلنے کی کوشش کرے تو آپ کانفیڈنس کے ساتھ کھڑے رہ سکیں۔ اپنی انرجی کے مالک بنیں تاکہ آپ اسے وہیں لگائیں جہاں سب سے زیادہ ضروری ہے۔ یہ اندرونی کھیل ہی اصلی طاقت کا ذریعہ ہے۔ اپنی ذہنی طاقت کو اور مضبوط کریں۔ آپ پائیں گے کہ باہری دنیا کی چنوتیاں آپ کے سامنے چھوٹی پڑ جائیں گی۔ اپنی سب سے بڑی دولت اپنے من پر کنٹرول حاصل کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ یہ مائنڈ گیمز ہماری روزانہ کی زندگی میں کیسے ظاہر ہوتے ہیں۔ آفس یا کام کی جگہ میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے آپ کا ساتھی اپنے مفاد کے لیے کیسے دوسروں کو نیچے دکھاتا ہے۔ نجی رشتوں میں آپ پہچانیں گے کہ کیسے ایک پارٹنر جذباتی طور سے بلیک میل کر سکتا ہے۔ آن لائن کی دنیا میں آپ سیکھیں گے کہ کیسے سوشل میڈیا اور ایڈورٹائزنگ ایجنسیاں آپ کے طور طریقوں پر افیکٹ ڈالتی ہیں۔ جیسے سیاست میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے لیڈر عوام کو اپنے پالے میں لانے کے لیے سائیکالوجی کا استعمال کرتے ہیں۔ یہ اگزامپل آپ کو صرف جانکاری نہیں دیں گے بلکہ آپ کو ایک نئی نظر دیں گے، ایک ایسی نظر جس سے آپ لوگوں کے چھپے ہوئے ارادوں، ان کے چھپے اشاروں کو، ان کے اصلی مقصد کو دیکھنا سیکھ جائیں گے۔ یہ آپ کی ذہنی آنکھیں کھول دیں گے جو آپ کو اس کی گہرائی تک لے جائیں گی۔ آپ کو فاتح بننا ہے، ذہنی طور سے اتنا لچیلا کہ کوئی باہری دباؤ یا ہیر پھیر آپ کو توڑ نہ سکے۔ جب آپ انسانی من کے دونوں پہلوؤں کو سمجھتے ہیں، اس کے اندھیرے گلیاروں اور اس کے چمکیلے راستوں کو، تو آپ زندگی کے ہر چیلنج کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ آپ ڈرنا چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ اب آپ نادان نہیں ہیں۔ آپ اپنے جذبات پر کنٹرول کر پاتے ہیں، اپنی سوچ کو صاف رکھتے ہیں اور ہر حالت میں بہتر فیصلہ کرنے کی خوبی ڈیولپ کر لیتے ہیں۔ آپ ایسے انسان بن جاتے ہیں جو صرف زندہ نہیں رہتا بلکہ ہر حالت میں پھلتا پھولتا ہے۔ یہ صرف خود کی حفاظت کے بارے میں نہیں ہے، یہ باتیں اپنی زندگی کو بہتر کرنے کے بارے میں ہے۔ یہ اپنی ذہنی صحت کی حفاظت کرنے، اپنے رشتوں کو مضبوط کرنے اور اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے بارے میں ہے۔ یہ آپ کو ایسا انسان بناتا ہے جو جانتا ہے کہ وہ کون ہے، وہ کیا چاہتا ہے اور اسے کیسے حاصل کرنا ہے بنا دوسروں کو نقصان پہنچائے۔ کیونکہ طاقت باہری کنٹرول میں نہیں بلکہ اندرونی علم میں چھپی ہوتی ہے۔ سچی طاقت وہ نہیں ہے جو دوسروں کو جھکاتی ہے بلکہ وہ ہے جو آپ کو جھکنے نہیں دیتی۔ سچی طاقت وہ ہے جو آپ کو حقیقت میں کھڑا کرتی ہے۔ لا علم سے علم تک، خوف سے آزادی تک، مہرے سے کھلاڑی تک۔ آپ صرف ایک آڈینس نہیں رہیں گے
आप अपनी ज़िंदगी को बनाने वाले बनेंगे। तो क्या आप अपने मन की पूरी दुनिया को अनलॉक करने के लिए तैयार हैं? क्या आप अपने अंदर की सच्ची ताकत को जगाने के लिए तैयार हैं? ताकि आप एक ऐसी ज़िंदगी जी सकें जो आपकी अपनी शर्तों पर हों, आज़ाद, एक नए जोश से भरी हुई। अगर हाँ, तो अब और इंतज़ार न करें, अपना यह पॉज़िटिव सफ़र आज ही शुरू करें। और हाँ, इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि अगले वीडियो में मन की ताकत पर डिटेल से बात होगी।